इन हदीसों को देखकर हुजूर फरमाते मैं जनाब पाक पुश्तों से मुंतकिल होता चला आया, लिहाजा मुसलमान। अच्छा साहब हुजूर अलैहिस्सलाम के वालिद माजिद वालदा के मुताबिक दीजिए साहब एक रिवायत अगर जो सनद के एतबार से सही लेकिन फज़ाइल में तमाम उलमा इसको कबूल करते। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हज्जतुल वदा फरमाया, अपने वालिदैन के कब्र पर गए और दोनों को जिंदा किया और दोनों को जिंदा करने के बाद उनसे कलेमा पढ़ा। कलेमा पढ़ा उन्होंने हुजूर अलैहिस्सलाम का और उसके बाद हुजूर अलैहिस्सलाम हज के लिए गए। लीजिए साहब अब ये बहस चल निकली, चंद बातें और इसमें आई। मैंने उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करना चाहिए, अल्लाह ताला ने रोक दिया। अब इसका जवाब देते हैं उलमा। एक तो ये कि वो अगर मोमिन थे तो जिंदा क्यों किए गए। उलमा उसकी फजीलत ये बयान करते हैं कि जनाब वो हुजूर के वालिदैन तो थे मगर सहाबी न थे। सहाबियत के शरफ से मुशर्रफ करने के लिए नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उनको जिंदा किया और अपना कलेमा पढ़ाया ताकि सहाबियत के शरफ से वो मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम हो जाएं। अच्छा दुआए मग़फ़िरत के लिए रोक दिया गया। उलमा इसका जवाब ये देते हैं, ये सारी बातें किताबों में आपका वक्त बचाने उसकी तफसील नहीं अर्ज कर रहा। कहा इसलिए मना कर दिया मेरे हबीब तुम इनके मग़फ़िरत की दुआ मत करो। अगर तुमने मग़फ़िरत की दुआ की तो हो सकता है लोग कहेंगे इनसे क्या गुनाह सरज़द हुआ कि जिसकी मग़फ़िरत नबी करीम अलैहिस्सलाम ने मांगी वो इनसे गुनाह सरज़द नहीं हुआ, इसलिए हुजूर अलैहिस्सलाम को रोक दिया गया। अब आइए फ़िक़्ह की इबारतों पर हम चलते जरा उलमा के तवज्जो के। फ़िक़्ह अकबर में ये इबारत है मात अलल कुफ़्र, जिसका तर्जुमा लोग करते उनका इंतकाल कुफ़्र में हुआ। उलमा इसका जवाब क्या देते हैं सुनिए। उलमा जवाब देते हैं मात अलल काफ़िरीन तो नहीं, मात अलल कुफ़्र है, जिसका माना ये होगा कि ज़माने कुफ़्र में उनका इंतकाल हुआ। काफिर नहीं था, ज़माने कुफ्र में उनका इंतकाल हुआ। बहुत लोग दलील लाते हैं। मुल्ला अली क़ारी रहमतुल्लाह ने हुजूर के वालिदैन के अदब ईमान पर एक मुकम्मल रिसाला लिखा और शायद अल्लामा महमूद आलूसी को पहुंचा। तो महमूद आलूसी बहुत बड़े अल्लामा थे बगदाद। उन्होंने मुल्ला अली क़ारी को जो सुस्त कहा, जो रद्द किया, उसकी वजह यही थी उन तक रुजू नहीं पहुंचा। लेकिन शफ़ा मुल्ला अली क़ारी रहमतुल्लाह ने इमामुल्लाह अली क़ारी का रुजू उनका रुजू मौजूद है। इस मौक़िफ़ से मुल्ला अली क़ारी ने रुजू किया और इस पर इमाम जलालुद्दीन सियूती रहमतुल्लाह ने एक रिसाला भी लिखा और अपना फ़ता हामिदुल फ़तावा इसके मुताबिक पूरी तफसील बयान की। अब आइए साहब कहते हैं माता अलल कुफ़्र कि वो काफिर मरे नहीं बल्कि ज़माने कुफ़्र में मरे। एक जवाब ये दिया गया कि ये इबारत किसी ने उसमें दाखिल कर दी। ये इलाही इबारत है जो इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नहीं है। अब आइए एक जवाब सुनिए। अब ये करीब के आपने देखा होगा एक बहुत बड़े आलिम दीन गुजरे हैं मक्का के सैयद मोहम्मद अली मालिकी रहमतुल्लाह। 6-8 बरस पहले उनका इंतकाल हुआ। दौरे हदीस पढ़ाते और मक्का के मज़ाफ़ात में थे। बहुत सारे हज़रात ने शायद उनकी ज़ियारत भी की होगी। उनकी किताब का नाम है ज़ख़ीरा मोहम्मदिया। ज़ख़ीरा मोहम्मदिया अल्लामा अलवी कहते हैं मैं मदीने शरीफ गया और मदीने शरीफ जाने के बाद मैंने फ़िक़्ह अकबर जो कलमी उसको मैंने देखा। अल्लामा अलवी ज़ख़ीरा मोहम्मदिया में लिखते हैं कि मुझे फ़िक़्ह अकबर में उस किताब में मात अलल कुफ़्र वाली इबारत मुझे नहीं मिली। ये कलमी नुस्खे में वो कहते हैं ये इबारत उसमें मुझे नहीं मिली, लिहाजा इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु अन्हु पर बहुतान कि वो गोया उनके काफिर होने के ताल्लुक। मुख्तसर ये था जो पैगाम मुझे देना वो ये था कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम जिस पेट में 9 महीने रहे हो तो वो पेट कैसे जहन्नम में जाएगा जब रुमाल लग जाने से अज़ीज़ान गिरामी कपड़े को आग नहीं जलाती तो उसे आग कैसे जलाएगी जिसमें हुज़ूर अलैहिस्सलाम जिनकी कुश में जलवा कर और जिन वालिदा मालिदा के पेट में जलवा करो उसे जहन्नम कैसे जला सकता। लिहाजा हासिल कलाम ये निकला कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम के वालिदैन और हुज़ूर से लेकर आदम अलैहिस्सलाम तक इनमें कोई काफिर नहीं था। तफसील अगर देखना चाहेंगे अहले इल्म हज़रात हज़रत अल्लामा इमाम अहमद रज़ा फ़ाज़िल बरीलवी रहमतुल्लाह अलैह का रिसाला शुमूलुल इस्लाम का मुतालिया फरमाइए कि बेशुमार दलाइल आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह अहमद रज़ा फ़ाज़िल बरीलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह इसके जमा की। और जरा आगे चलिए सहाबा किराम रिज़वान की ये आदत कि जिस शय से हुज़ूर को निस्बत हो जाए उसकी वो ताज़ीम किया करते थे। सिर्फ एक मिनट वो रिवायत में सुनते जाइए।
مثلا ایک صحابی کے بعد حضور علیہ السلام کی کمان جس سے تیر پھینکتے، حضور علیہ السلام کی کمان ان کے پاس آ گئی، اس کمان کو وہ بغیر وضو کے نہیں چھوا کرتے، اس کی توقیر کرتے۔ ایک صحابی نے حضور علیہ السلام کا عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے گھر چل کر ایک جگہ نماز پڑھ لیں۔ کا کیا ہوگا؟ کہا جب آپ وہاں نماز پڑھیں تو میں اس کو اپنی جائے نماز بنا دوں گا۔ حضور علیہ السلام ان کے گھر گئے، گھر جانے کے بعد ایک جگہ حضور علیہ السلام نے نماز پڑھی تو نماز پڑھنے کو صحابی نے اسے مصلی بنا دیا اور وہیں وہ نماز پڑھتے، بلکہ ایک صحابی کو دعوت دے کر کے لائے، چلو تم میرے گھر چلو۔ کیا دعوت ہے؟ پلاؤ ملے گا، بریانی ملے گی، زیادہ ملے گا، کیا ملے گا؟ کہا میں تمہیں دعوت دیتا ہوں۔ کائے کی دعوت دیتا ہوں؟ میں تمہیں وہاں نماز پڑھاؤں گا جہاں نبی کریم علیہ السلام نے نماز پڑھا۔ وہ آئے ان کی دعوت پر اور وہاں انہوں نے نماز ادا کی کہ جہاں حضور علیہ السلام نے نماز ادا کی۔ ایک اور صحابی ایک دوسرے صحابی کو لاتے ہیں، کہا تم میرے گھر چلو، تمہاری دعوت کیا دعوت؟ کہا تمہاری دعوت یہ ہے کہ میں تمہیں اس گلاس سے پانی پلاؤں گا جس پہ حضور علیہ السلام نے پانی پیا۔ ایک گلاس حضور کے سامنے رکھا گیا، آپ نے جب پانی پیا، پانی پینے کو صحابی اس نشان کو گویا ایک طرح سے طے کر لیا اپنے ذہن میں کہ یہ وہ حصہ کہ جہاں حضور علیہ السلام نے پانی پیا، لوگوں کو بلا کر کے لاتے، جب آ کے لوگ اس گلاس سے پانی پلاتے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس گلاس سے پانی پیا، آپ نے دیکھا یہ نسبتیں کتنی مضبوط ہیں اور صحابہ کرام علیہ رضوان اس نسبتوں کا کتنا خیال کرتے ہیں، آپ اس کا اندازہ لگائیں۔ آئیے حاکم نے اپنی صحیح میں لکھا اور علماء نے اسے نقل کیا، سبحان اللہ، کہتے ہیں کہ حضرت فاطمہ بنت اسد جو والدہ ہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ، ان کا وصال ہوا۔ جب ان کا وصال ہوا حضور نے حکم دیا غسل دیا جائے، کفن دیا جائے، اور کفن میں اپنا کرتا نکال کر کے فرمایا ان کو پہنا، کفن میں اپنا کرتا مبارک نکال کر کے اسے پہنا دیا جائے، کرتا بھی پہنا دیا گیا، نماز جنازہ بھی پڑھائی، اور جب قبر میں اتارا گیا سبحان اللہ آپ حضور نے ایسا کرم فرمایا کہ جب قبر میں اتارا جانے لگا تو کہا ٹھہر جا، رک گئے لوگ، حضور علیہ السلام خود اس قبر میں لیٹ گئے، تھوڑی دیر کے لیے لیٹ گئے اور اپنے وسیلے سے تمام انبیاء کرام علیہ السلام وسیلے سے دعا اور دعا کرنے کے بعد اب کہا انہیں قبر میں اتار دو، اور فرمایا میں نے قبر میں لیٹ کر اس قبر کو اتنا برکت بنا دیا، یہ قبر ابھی نے کوئی اذیت نہیں پہنچا، یہ قبر اس سے کوئی بھی صعوبت یا مصیبت نہیں پہنچائے گی، چونکہ میں نے اس میں لیٹ کر اور اس کو برکت بنا دیا۔ یہ ساری مثالیں بڑی مختصر دے رہا ہے۔ بخاری شریف، یہ بخاری میں حدیث، حضور علیہ السلام کی خدمت میں خاتون آئیں اور اس زمانے میں اپنے گھر میں چادر لبن لیا کرتی، وہ آئیں، آنے کے بعد انہوں نے کیا کیا، وہ چادر حضور علیہ السلام کی خدمت میں دی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میں نے گھر میں بنا اور میری خواہش ہے آپ اسے استعمال کریں۔ ایک روایت میں یہ ہے جب وہ چادر پیش کی گئی اس کا دل رکھنے کے لیے کہ میں نے اسے استعمال کر لیا، حضور علیہ السلام اندر گئے اور اندر جانے کے بطور تہمت اسے باندھ کر آئے اور بیٹھ گئے۔ عورت کی بھی کوئی تسلی ہو گئی ہوگی کہ میں جو چادر لائیں حضور علیہ السلام کو استعمال کر دیا، کچھ دیر بیٹھے رہے۔ راوی کہتے اچانک صحابی اٹھے اور حضور سے چپ چاپ سے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چادر مجھے عنایت فرما، یہ چادر مجھے عطا فرما۔ پھر حضور علیہ السلام اندر گئے اور تہمت اپنا پہنا، اس چادر کو جو تہمت بنا اس کو لپیٹ کر تہ کر کے باہر لایا اور لانے کے بعد سائل کو دے دیا۔ یہ سائل جب جانے لگا چند صحابہ اس کے پیچھے دوڑ اور دوڑ کر اسے پکڑنے کے بعد کہا کہ تمہیں یہ دونوں باتیں معلوم، ایک تو تمہیں یہ بات بھی معلوم تھی کہ چادر کے علاوہ حضور کے پاس کوئی چادر نہیں، یہ بھی تمہیں معلوم، اور یہ بھی تمہیں معلوم تھا کہ جب کوئی شخص حضور سے سوال کرے تو آپ منع نہیں کرتے، تو تم نے چادر مانگی تھی، حضور کو اذیت میں ڈال دی، ایک تو چادر نہیں اور جو ملی وہ تم نے مانگی، یہ کیا کیا تم نے؟ یہ پتا تھا تمہیں حضور علیہ السلام منع نہیں کرتے۔ حدیث شریف میں ہے کہ جب بھی کوئی شخص حضور سے مانگتا، ارے صاحب دنیا کی نعمت تو اپنی جگہ ہے، جنت مانگے تو جنت بھی دے دے۔ حضرت ربیعہ نے جنت میں حضور کا ساتھ مانگا تو وہ بھی عطا فرماتا، وہ تو سرکار ایسی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے محبوب جب کوئی آئے اس سے مانگنے کے لیے تو منع نہ کرنا، اور کوئی چیز ایسی کوئی مانگتا کہ جو حضور علیہ السلام کے پاس نہ ہوتی اور وہ اس کا مطالبہ کرتا
تو حدیث شریف میں ہے کہ حضور خاموش ہو جاتے، منع نہیں کرتے، خاموش ہو جاتے، منع نہیں کرتے کہ نہ کسی سائل کو کہا ہی نہیں. یہی مطلبی شعر تھا جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین